الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد भाई नहीं खुदा मिल गया। समझा नहीं भाई मैं आपकी बात। भाई नहीं खुदा मिल गया। दोबारा बताओ भाई क्या लिखना चाह रहे हैं आप। दोस्त दोबारा बताओ क्या लिखना चाह रहे हैं आप। सलमान कमेंट करते रहो भाई। दोनों आईडी ले लेंगे। दोनों आईडी से कमेंट करते रहो। डेढ़ प्रो गेमर भाई आप दोबारा बताओ फिर मैं पढ़ाई चालू करूंगा। ये लैपटॉप वाले आईडी ले ले। ओ सलमान सलमान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अर्रहमान अल्लमल कुरआन खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान अश्शम्सु वल क़मरु बिहुस्बान वन्नज्मु वश्शजरु यस्जुदान वस्समाअ रफ़अहा ववضअल मीज़ान अल्ला ततगौ फिल मीज़ान। लग रहा हाँ नहीं बैठ जा तुम नाटक से करो जैसे इससे मेरी ये बोल रहा हूँ आप यूट्यूब के खुदा हो भैया। नहीं मेरा भाई नहीं। नहीं मेरा भाई मुझे इतना बड़ा दर्जा मत दो भाई ये गलत है बिल्कुल। मैं आपकी इस बात से सहमत नहीं हूँ। मैं आपका भाई था भाई हूँ और भाई रहूंगा भाई। मेरा भाई मैं आपका भाई था भाई हूँ और भाई ही रहूंगा। अगर किसी का कमेंट आ गया ना तो एकदम कमेंट रुका कर अपना जिससे उसे पढ़ सकूं मैं। एंड मुझे इशारा कर देगा हल्का सा। वअक़ीमुल वज़्न बिलक़िस्ति वला तुख़सिरुल मीज़ान वल अर्ज़ वज़अहा लिलअनाम फ़ीहा फ़ाकिहतुन वन्नख़्लु ज़ातुल अकमाम वलहब्बु ज़ुल अस्फ़ि वर्रैहान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान खलक़ल इंसान मिन सलसालिन कल फ़ख़्ख़ार वखलक़ الجان من मारिज من नार फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान रब्बुल मशरिक़ैन व रब्बुल मग़रिबैन फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान मरजल बहरैन यल्तक़ियान बैनहुमा बरज़खुन ला यबग़ियान फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान यख़रुजु मिन्हुमा लुअलुअु वल मरजान फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान वलहुल जवारिल मुनशआतु फिल बहरि कल अअलाम फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان इसमें शायरी खुल रही छः की छः से कर दो थोड़ा थोड़ा कमेंट इसे भी तरफ कर दे हाँ ये सारे आईडी से कमेंट जाना चाहिए ना एक एक ही वाचिंग दिखा रहा बस يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا إلا تنفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان दो चर्चर कमेंट दो चर्चर ज्यादा नहीं يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ من نواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان من دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما